बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं इस्लाम न्यूज़। मैं हूं रजब अली भट्टी। जैसे कि आपको पता है कि हम हर रोज़ कोई ना कोई नई स्टोरी लाते हैं, और उस स्टोरी में आज हम एक ऐसी स्टोरी ले आए हैं जो कि ख्वाजा सराओं के ऊपर है। ख्वाजा सरा ज़िंदगी कैसे गुजारता है, उन्हें इस जगह पर पहुंचने के लिए किन मसाइल का सामना है, जो मौजूदा हालात हैं, हुकूमत कितनी सपोर्ट करती है, माशरे में क्या उनके साथ जुल्म होते हैं। हम अक्सरियत देखते हैं कि कभी किसी शहर में वाक़या होता है कि ख्वाजा सरा के बाल काट दिए गए हैं, किसी शहर में कोई कोई ना कोई वाक़या ये हर रोज़ रहनुमा होता है। आज मेरे साथ ख्वाजा सरा मौजूद है, जो कि फूल के नाम से यहाँ पर जाना जाता है शोरकोट में। उनसे जानते हैं। अच्छा, आपको सबसे पहले तो आप ये बताएं कि आपको कैसा लगता है जब आपको लोग बुलाते हैं, ख्वाजा सरा, खुसरा, हिजड़ा इस नाम से बुलाते हैं, तो कैसा लगता है? जी अस्सलाम वालेकुम। मैं फूल खान ट्रांसजेंडर। बहुत ज़्यादा बुरा लगता है। हमें लोगों को चाहिए कि हमें वो हमारे नाम से बुलाया करें, जैसे आम अपने बहन भाइयों को और जैसे मुखातिब करते हैं कहीं पे, तो हमें भी इज़्ज़त से बुलाया जाए। अच्छा, बाहसीयत ख्वाजा सरा ज़िंदगी गुजारना कितना मुश्किल है? जी, बाहैसियत ख्वाजा सरा ट्रांसजेंडर ज़िंदगी गुजारना बहुत मुश्किल है, बहुत ही ज़्यादा मुश्किल है। अच्छा, हमारे यहाँ अमूमन ख्वाजा सराज जवानी के बाद सामने आते हैं। आवाम ये जानना चाहती है, क्या आप लोग बचपन कैसे गुजारते हैं? जी, आपको पता है कि जेंडर की जो मतलब पता नहीं चलता बचपन में, तो लड़का लड़की सबकी शक्लें एक जैसी होती हैं। लड़कों का भी पता चलता है 10 साल के बाद, जब 12-13 साल के बाद जब उनकी दाढ़ी मूछें आती हैं, तो जेंडर का पता ख्वाजा सराओं का भी इसलिए चलता है जब वो 13-14 साल के होते हैं, जब वो समझदार होते हैं, उन्हें पता चलता है कि हम क्या चीज़ हैं। अच्छा, घर से अलग होने का फ़ैसला खुद करते हैं या घर वाले बेदखल करते हैं आपको? काफ़ी दफ़ा तो घर वाले और माशरा और हमारे जो सोसाइटी होती है वो बहुत ज़्यादा प्रेशराइज़ करते हैं हमारी फैमिली को भी। और बहुत जिस तरह छक्का, खुसरा, हिजड़ा जलते हुए इस तरह की आवाज़ें लगाते हैं। जब हम स्टडी करते हैं वहाँ पे भी हमें इस तरह के लफ्ज़ों से बुलाया जाता है, तो वो कुछ खुद तंग आके हमारी फ़ील्ड जॉइन कर लेते हैं ट्रांसजेंडर कोई। वो हमारे जैसे सब होते हैं, और कुछ को घर वाले जब उनका पता चलता है कि ये ट्रांसजेंडर है, निकाल देते हैं या खुसरों को दे देते हैं। अच्छा, अवाम के जानिब से हकारत से देखा जाता है, मगर आप लोग कुछ इल्ज़ामात भी अहद करते हैं। आप लोग गैर इखलाकी सरगर्मियों में भी मुलविस होते हैं। क्या कहेंगे इस हवाले से? जी, गैर इख़लाक़ी सरगर्मियों में आपको पता है जब हम छोटे से होते हैं, 12-13 साल का एक बच्चा घर से निकाल दिया जाता है। उसके बाद वो माशरे में आता है, फिर एक पेट है, भूख तो लगती है ना, उसके लिए वो फिर नाचने गाने के भी उस टाइम पे काबिल नहीं होता, उसको डांस भी नहीं आता, उसको माँगना भी नहीं आता, कोई चीज़ नहीं आती। तो वो फिर इस तरह की सरगर्मी में उसको माशरा लगा देता है। माशरे के कुछ ऐसे अनासिर हैं, कुछ ऐसे लोग हैं जो उसे अपने पास मतलब प्यार का आसरा दे के और इस तरफ उसको धकेल देते हैं। काफ़ी गुरु ऐसे होते हैं, कल्चर ऐसे होता है, फिर वो भी उनको इन सरगर्मियों में लगा देते हैं। उसमें उस ट्रांसजेंडर, उस छोटे जो मतलब किसी का उसका अपना कसूर नहीं होता, इस माशरे का कसूर होता है। अच्छा, हुकूमती सतह पर इक़दामात से आप मुतमिन हैं? बिलखसूस ये जो अभी बिल भी पास किया, मंजूर किया गया है, तहफ़्फ़ुज़ का एहसास होता है आपको? जी, हुकूमत तो बहुत अच्छी है। हुकूमत ने बहुत हमारे राइट्स दिए हैं, ऑर्डिनेंस पास किए हैं 2018 में, और अभी आके बहुत ववेला भी उस पे हुआ है। लेकिन जो गवर्नमेंट के इदारे हैं ना, वहाँ पे कुछ भी अभी तक नहीं हुआ। जैसे कि पुलिस महकमा है, हम वहाँ जाते हैं, हमारी नहीं सुनी जाती जब तक हम आला हुकाम के पास नहीं जाते। कोई भी हमें इज़्ज़त रिस्पेक्ट नहीं दी जाती, सिर्फ़ जो और इदारे हैं उनकी तरफ से। बाकी हुकूमत की तरफ से हम बहुत खुश हैं। हुकूमत ने बहुत ज़्यादा हमारे आईडी कार्ड्स बनाने का, हमें एक शहरी होने का बहुत ज़्यादा हक दिया है, राइट दिया है, हॉस्पिटल्स की फैसिलिटीज़ हमें मिली हैं। बहुत हुकूमत हमारा साथ देती है, लेकिन जो इदारे, जो लोग हैं, वो नहीं समझ पा रहे हमें। अच्छा, ख्वाजा सराहों के लिए जब जब भी कोठे में रख दी गई है या कहीं ख्वाजा सरा मेहनत के बल उगा बोते हैं, आगे भी निकल हैं, इससे कितना आप मुत्तफ़िक हैं? क्या मकसद है कि आप अगर तालीम हासिल करते हैं या तालीम वाली साइड पे चले जाएं, तो आप भी तो कोई अफ़सर या इस तरह का वो बन सकते हैं? जी, हमारे बहुत सारे ट्रांसजेंडर हैं, वकील भी हैं, पुलिस महकमे में भी हैं। जो पुलिस ने कोटा दिया उसमें सिंध में लगे हैं। उसके अलावा काफ़ी सारे जो हमारे ट्रांसजेंडर हैं डॉक्टर भी बने माशाल्लाह से, और पूरे आपके चैनल्स के थ्रू सोशल मीडिया ने उन्हें बहुत ज़्यादा इज़्ज़त दी है, एप्रिशिएट भी किया है। लेकिन जो ख्वाजा
اسرا آپ جیسے آپ کو پتہ ہے 20 ہیں 30 پلس ہیں 20 پلس ہیں، وہ تو نہیں اسٹڈی کر سکتے نا. حکومت کو چاہیے ہمارے لیے بہت زیادہ اقدامات کرے، اسکولز وغیرہ ہونے چاہیے، اسٹڈی میں کوئی پرابلم نہیں ہونی چاہیے ہمیں، تو ہم بھی تعلیم حاصل کریں، ہم بھی اپنے ملک پاکستان کا نام روشن کر سکتے ہیں، کیونکہ ہم بھی عام لوگوں کی طرح ہی ہیں. اچھا، مقصد ہے کہ جو آپ تعلیم کی طرف بھی جا سکتے ہیں، سہولیات نہ ہونے کی وجہ سے آپ کیا یہ ناچ گانے یا مانگنے سے باہر بھی تو نکل سکتے ہیں؟ جی بالکل، ناچ گانے سے جب ہم پڑھے لکھیں گے ہمیں معاشرہ ایکسیپٹ کرے گا، اسکولز میں کالجز میں، اور حکومت ہمارے لیے کچھ اور بھی اقدامات حکومت کو بھی کرنے چاہیے، جیسے انہوں نے بل پاس کیا ہے اس کے علاوہ اور زیادہ کریں گے تو انشاءاللہ ہم لوگ بھی بہت سارے جیسے ٹرانسجینڈر وکیل بن کے، ڈاکٹر بن کے، ایکٹیویٹیز بن کے، اور ملک کو پاکستان کو پریزنٹ کرتے ہیں باہر کی ادر کنٹریز میں جا کے، تو پھر ہم جتنے لوگ اور مزید پڑھیں گے، جیسے ہمارے پاکستان کے مرد عورتیں ریپرزینٹ پاکستان کو کریں، تو مجھے لگتا ہے ٹرانسجینڈر بہت اچھے سے ریپرزینٹ کریں گے پاکستان کو بھی، اور یہاں پہ بہت اچھی خدمات دیں گے اگر انہیں موقع دیا جائے تو. اچھا، شور کوٹ میں آپ کو کتنا عرصہ ہو گیا؟ جی میں یہاں پہ 12 سال کی آئی تھی، مجھے 13-14 سال میرے خیال سے یہاں پہ ہو گئے. تو شور کوٹ کے لوگ کیسے ہیں آپ کو؟ مقصد ہے صاحب زیر ہر طرح کے لوگ آپ کو ملتے ہیں، تو یہ شور کوٹ کے لوگ کیسے ہیں؟ بہت بہت اچھے لوگ ہیں شور کوٹ کے. میں مطلب آئی تھی مجھے کوئی سمجھ بھی نہیں تھی، میری فیملی بن گئی ہے کیونکہ میں فیملی میں نہیں جاتی، میں وہ بس یہاں آئی تھی، اس کے بعد یہی میری فیملی بن گئی ہے، یہی میرا گھر ہے. اور سب لوگ یہاں کے لوگ بہت اچھے ہیں، مجھے بہت پیار دیتے ہیں، بہت عزت دیتے ہیں. اگر کوئی مسئلہ ہو بھی جاتا ہے تو بہت اچھے ہیں یہاں پہ جو محکمے ہیں، پولیس آفیسرز ہیں، وہ ہماری بہت زیادہ رہنمائی کرتے ہیں. تو آپ کا کوئی آگے کا پلان، یا مقصد ہے کہ ہم نے یہ بھی سنا ہے کہ یہ جو آپ کے پاس لڑکے ہوتے ہیں نہیں آتے ہیں، کیا وہ آپ کو خریدتے ہیں یا آپ کے پاس ہی آتے ہیں؟ تو ان کا کیا کوئی ہوتا ہے آپ کے پاس؟ جی گرو کلچر ہے، وہ ہمارے اپنے حساب کتاب ہوتے ہیں، تو بس وہ تو بہت پہلے سے چل رہا ہے، اس بارے میں کوئی بات نہیں کر سکتی. لیکن یہ ہے کہ جو آتے ہیں میں انہیں بہت زیادہ سمجھاتی ہوں، اور میں میسیج بھی دینا چاہتی ہوں آپ کے چینل کے تھرو کہ اپنی اسٹڈی کریں. بے شک وہ ٹرانسجینڈر ہیں، اپنے آپ کو مطلب کہ ڈسہارٹ نہ ہو، مجھ سے کسی طرح کی ہیلپ کی ضرورت ہوگی میں ضرور کروں گی، وہ پڑھیں اور ایک اچھے شہری بن کے زندگی گزاریں. اچھا، یہ جو آپ کے پاس آپ لوگ نماز پڑھتے ہیں، روزے رکھتے ہیں، کیا عبادت آپ کرتے ہیں؟ جی ہم لوگ مسلمانوں کے گھر میں پیدا ہوئے، ہم لوگ مسلمان ہیں، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا کلمہ پڑھنے والے ہیں. میں پورے روزے رکھتی ہوں. ہمارے ٹرانسجینڈر، مجھے تو اس طرح لگتا ہے کہ جتنے بھی ٹرانسجینڈر ہیں، حاجی نمازی ہیں، جو ہمارے بڑے گرو ہیں، جو ہمارے ادھر بڑے ڈیروں پہ بیٹھتے ہیں، جو فنکشنز نہیں کرتے، وہ بہت حاجی نمازی ہیں، ان کی بہت رسپیکٹ ہے، اور ماشاء اللہ سے ہم نمازیں بھی پڑھتے ہیں. دیکھیں ایک اب ہمیں کرنے کے لیے ہمارے پاس کوئی کام نہیں ہے، تب ہم ڈانس فنکشنز کرتے ہیں. ہم کیا کریں، ہم حکومت نے ہمیں جابس اب دی ہیں، 1 سال ہوا ہے، تو ہم نے پھر اتنے عرصے سے 13-14 سال سے میں لائف گزار رہی ہوں، تو پھر ہمیں یہ ناچ گانا اور یہ بیگنگ کرنا، اور پھر اب ناچ گانے پہ پولیس والے آتے ہیں، فنکشن بند کروا دیتے ہیں. اب آپ میرے 4-5 فنکشنز بند کروائیں گے، میں رینٹ پہ رہتی ہوں، میں نے رینٹ بھی دینا ہے، میں نے کپڑے بھی پہننے ہیں، میں نے کھانا پینا بھی ہے، تو پھر ہم میرے پاس کوئی چوائس مانگنے کے اور سیکس ورکنگ کے علاوہ کوئی چوائس نہیں بچتی. یہ محکمے ہمیں دوسری طرف، اور جیسے آپ نے پوچھا آپ غلط سرگرمیوں میں ہمیں یہ چیزیں دھکیلتی ہیں. اگر ہمارے شوز پہ کوئی آبجیکشنز ہو، ہمارے نمبر ہیں ادھر، ہمیں سب جانتے ہیں، ہمیں کال کر کے منع کریں کہ ہم یہ نہیں کریں. لیکن پلیز میں چینل کے تھرو انہیں درخواست کرتی ہوں جتنے بھی محکمے کہ ہمیں فنکشنز کرنے دیے جائیں باعزت. ہمیں جب تک ہمارے پاس کچھ جابس نہیں ہیں، میں نے FSC کیا ہوا ہے، تو جب تک ہمیں حکومت کی طرف سے کوئی اپرچونٹی نہیں ملتی، جو ہمارا کام ہے ہمیں وہ تو کرنے دیا جائے. بہت مسئلے مسائل درپیش آ رہے ہیں آج کل شوز وغیرہ پہ. ہاں جی بالکل، جیسا کہ آپ نے پھول خان کی گفتگو سنی ہے کہ ان کو مسائل ہوتے ہیں، لیکن جب ہم ان کے برے برے نام لیتے ہیں، ان کو غلط ناموں سے پکارا جاتا ہے، ان کے ساتھ غلط رویے استعمال کیے جاتے ہیں، تو اسی کے ساتھ ہمیں اجازت دیجیے. اگلے پروگرام کے لیے اللہ نگہبان.